कोठरी का जिन। ये वाकया मेरे बचपन का है। मैं बचपन में बहुत शरारती था। मेरी शरारतों में मेरा छोटा भाई भी साथ साथ होता था। इस जमाने में आज के घर की तरह बंद बंद घर नहीं होते थे, बल्कि खुले खुले हवेलियों की तरह होते थे। हमारा घर भी बहुत खुला और बड़ा था। रात को एक हिस्से से दूसरे हिस्से की तरफ जाते हुए डर भी लगता था। वैसे भी हमारे घर के बारे में मशहूर था कि कोने वाली कोठरी में एक बारिश बुजुर्ग जिन रहता है। हम बच्चों ने तो कभी नहीं देखा था, लेकिन बड़ों और मोहल्ले के अक्सर लोगों ने देखा हुआ था। हम डरते तो थे, मगर उस दिन हमारे सर पर शरारत का भूत सवार था। हम दोनों भाइयों ने उस जिन को तंग करने का फैसला किया। दोपहर को जब सब सो रहे थे, तो हम दोनों भाई उस कोठरी की तरफ आए और उस जिन को आवाजें देने लगे। पास ही एक बर्तन पड़ा था। हमने वो बर्तन उठाया और जिन को पुकार कर कहने लगे, ए जिन, आ और इस बर्तन में कैद हो जा। हम काफी देर तक ये खेल खेलते रहे और उसे तंग करते रहे। फिर थक हार कर अपने कमरे में आ गए। गर्मियों का मौसम था। रात को सब सहन में चारपाइयां डाल लेते और खुले आसमान तले सोते। उस रात भी हम मामूल की तरह अपनी अपनी चारपाई पर लेट गए। हम दोनों भाइयों की चारपाई साथ साथ होती थी। हम काफी देर तक बातें करते रहे। फिर जब रात गहरी होती, तब कहीं जाके सो जाते। उस रात सब जल्दी ही सो गए। हम दोनों भाई भी कुछ देर बातें करते करते सो गए। अभी थोड़ी देर ही हुई थी कि अचानक मेरी आंख खुल गई। मैंने देखा मेरा छोटा भाई अपनी चारपाई छोड़कर मेरी चारपाई पर आ गया। वो बहुत खौफजदा लग रहा था और मेरा बाजू हिला हिलाकर मुझे जगाने की कोशिश कर रहा था। यकीनन कोई खौफजदा सीन जरूर हुआ है। अम, क्या हुआ? मैंने उससे पूछा। मुझे मुझे डर लग रहा है, छोटे भाई ने डरते हुए कहा। लेकिन क्यों? पता नहीं, मुझे लग रहा है जैसे वो है। वो बुरी तरह कांप रहा था। कौन है? बताओ मुझे, मैंने फिर उससे पूछा। वो ही कोठरी वाला जिन। ये सुनते ही मेरी रीढ़ की हड्डी में एक सर्द लहर दौड़ गई। नहीं, तुम्हारा वहम होगा। सो जाओ जाके, तंग मत करो मुझे। मैंने उसका खौफ कम करना चाहा, हालांकि मैं खुद भी खौफ ज़दा हो गया था। कुछ देर हम खामोशी से लेटे रहे। थोड़ी देर बाद मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे सर वाली साइड पर हल्की हल्की सी रोशनी होने लग गई है। मेरे छोटे भाई की आंखें बंद थीं, मगर मुझे साफ महसूस हो रहा था कि रोशनी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही है। मेरा पसीना छूटने लगा और दिल की धड़कनें तेज हो गई। मैंने भी जोर से अपनी आंखें बंद कर ली। दिल चाह रहा था अपना मुंह अपने ऊपर ओढ़े हुए खेस में छुपा लूं, मगर मैं उस वक्त कोई भी हरकत नहीं करना चाह रहा था। बस आंखें बंद किए लेटा रहा। कुछ देर बाद अचानक किसी ने अल्लाह हू कहा। हम दोनों की चीख निकल गई। हम जानते थे उस वक्त सब सो रहे हैं और आधी रात के वक्त हमारे सरहाने की जानिब खड़े होकर अल्लाह हू कहने वाला कोई और नहीं, बल्कि वो ही कोठरी वाला जिन ही था। मैंने देखा वो बहुत लंबा था।
اس کے ارد گرد بہت روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ اس روشنی میں اس کی سفید لمبی داڑھی چمک رہی تھی۔ ہم دونوں بھائیوں نے زور سے ایک دوسرے کو بینچ لیا۔ چھوٹا تو رونے بھی لگ گیا۔ میری حالت بھی بہت خراب ہو گئی، ٹانگوں سے جان نکلنے لگ گئی۔ مجھے قید کرنا چاہتے تھے نا، لا آگے کر لے وہ برتن۔ اس کی گرجدار آواز ہمارے کانوں سے ٹکرائی۔ چھوٹا بھائی خوف سے بے ہوش ہو گیا۔ اب میں اکیلا اس کے رحم و کرم پر تھا۔ میں زور زور سے رونے لگ گیا اور امی ابو کو آوازیں دینے لگ گیا، مگر حیرت کی بات تھی، کوئی نہ میرے رونے کی آواز سن کر جاگا اور نہ میرے پکارنے پر۔ اٹھ اور لا وہ برتن، اس کی گرجدار آواز کے ساتھ میری چارپائی کو ٹھوکر لگی۔ میں اور اونچی آواز میں رونے لگ گیا۔ روتے روتے میں اٹھ کر بیٹھ گیا اور سب کو پکارنے لگ گیا، مگر پھر جو میری آنکھوں نے دیکھا اس پہ مجھے آج تک یقین نہیں آتا۔ میں نے دیکھا اتنے بڑے صحن میں صرف میری ایک چارپائی کے علاوہ وہاں کوئی چارپائی نہیں تھی۔ سارے گھر والے غائب تھے۔ اس بات نے مجھے اور وحشت زدہ کر دیا اور میں پاگلوں کی طرح چیخنے لگا۔ میں کہتا ہوں برتن آگے کر، بہت شوق ہے نا جن کو قید کرنے کا، اب مزہ چکھ۔ مجھے لگ رہا تھا بس ابھی خوف سے میرا دل بند ہو جائے گا۔ وہ کھڑا شعلہ بار آنکھوں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے ہاتھ اونچا کر کے جانے کیا لفظ کہا تو اچانک گھر کی ساری لائٹس بند ہو گئیں۔ ہر طرف اندھیرا ہو گیا۔ مجھے ایسا لگنے لگا جیسے میں کسی ویرانے میں موجود ہوں۔ میری چارپائی آہستہ آہستہ اوپر اٹھنے لگی۔ مجھ پہ اتنی وحشت طاری ہو گئی کہ میں زور زور سے چلانے لگ گیا۔ چارپائی اوپر ہی اٹھتی جا رہی تھی، پھر اسے جھٹکے لگنے لگے۔ میں نے زور سے چارپائی کو پکڑ لیا، لیکن کسی چیز نے اٹھا کر مجھے نیچے پھینک دیا۔ میں گرتا چلا جا رہا تھا اور چیختا جا رہا تھا، یہاں تک کہ بے ہوش ہو گیا۔ میری آنکھیں جب کھلیں تو میں بخار میں تپ رہا تھا۔ سارے گھر والے میرے ارد گرد بیٹھے ہوئے تھے۔ مجھ سے بولا نہیں جا رہا تھا۔ مسلسل چلانے کی وجہ سے میرا گلا بیٹھ گیا تھا۔ گھر والوں سے پتہ چلا کہ ہم دونوں بھائی اگلے دن چارپائی پر بے ہوش پڑے تھے۔ میرا بھائی تو اگلی صبح ہی ہوش میں آ گیا تھا، مگر میں 2 دن تک بے ہوش رہا۔ کوٹری میں رہنے والا جن مسلمان تھا، اس لیے اس نے ہمیں چھوڑ دیا، ورنہ ہمارا بچنا مشکل تھا۔ اس دن کے بعد ہم دونوں کبھی اس کوٹری کی طرف نہیں گئے اور نہ کبھی کسی ایسی مخلوق کو تنگ کرنے کی کوشش کی۔